बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान ने एक बार फिर भारत को बता दिया कि उसके त्यारे कैसे गिराए गए, क्योंकि कई रोज़ से हिंदुस्तानी मीडिया, हिंदुस्तान की हुकूमत इस बात से इनकार कर रही थी। अगरचे फ़्रांस से BBC की रिपोर्ट ने भी तस्दीक की कि किस तरीके से हिंदुस्तान के त्यारे गिराए गए जिस दिन पाकिस्तान पर एक नाकाम किस्म का हमला करने की एक कोशिश की गई और पाकिस्तान के सिविलियन आबादी को टारगेट किया गया था। बड़ी तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस आज की पाक फ़ौज के तर्जमान DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने पाक फ़ज़ाइया और नेवी के सीनियर अफसरान के हमरा उन्होंने सारी डिटेल आज सामने रखी कि कौन कौन सा त्यारा कहाँ गिराया गया, और ऑडियो पूरी दुनिया को सुना दी कि जनाब ये है त्यारा गिरने वाला जो है सारा सीन, और ये त्यारे इस तरीके से गिराए गए। साथ ही साथ जो हिंदुस्तान की इस वक्त जंग के लिए कोशिशें हैं और जो हिंदुस्तान हर धर्मी पे उतरा हुआ है, उसके बारे में भी बड़ी तफसील के साथ बैनुल-अक़वामी मीडिया के नुमाइंदों को आज ब्रीफ किया गया। इस पर भी थोड़ी सी रोशनी डालेंगे आज, और साथ ही साथ आपको बताएंगे कि मोदी सरकार ख़ुद कहाँ फंस चुकी है। मोदी सरकार को अपने ही मीडिया ने नंगा कर दिया है। गोया उनके मीडिया ने जो किरदार अदा किया वो किरदार शायद दुनिया में कोई अदा नहीं कर सकता। इतना बेहुदा, इतना घटिया, इतना साफ़ती असूलों से दूर, और जिस किस्म का उन्होंने ख़बरें दी और जो तज़िये किए और जो एक पैनिक फैलाने की कोशिश की कल रात, उसका जो मजाक बना है दुनिया में, शायद उसकी कहीं मिसाल ना मिलती हो। क्योंकि मीडिया, पूरा मीडिया जिस तरीके से पैनिक हुआ पड़ा था और जिस किस्म की ख़बरें दे रहा था वो आज मजाक बन गई। और दुनिया में सबसे ज़्यादा अगर मीम्स बनी हैं तो वो हिंदुस्तानी मीडिया का बनी है। लोगों ने मजाक बना दिया पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में नहीं बल्कि हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में, हत्ता कि वहाँ के मुख्तलिफ़ सीनियर जर्नलिस्ट मैदान में आए और उन्होंने आके इतनी तनकीद की, इतना बुरा भला कहा अपने मीडिया को कि ये है हमारा मीडिया, ये है मकरूह चेहरा हमारे मीडिया का, जिसने पाकिस्तान के साथ जो मामलात चल रहे हैं, जो टेंशन चल रही है, इसमें इतना घिनौना किरदार अदा किया है कि हिंदुस्तान, पूरे हिंदुस्तानियों के सर शर्म से झुका दी। जिसके बाद कई TV चैनल्स ने तो आकर माफ़ी मांग ली कि जनाब जो हमने कल कुछ किया, जो हमने ख़बरें चलाई, उस पर हम माफ़ी मांगते हैं। गोया उन्होंने अपनी साख बहाल करने की कोशिश तो की, लेकिन ये साख अब कभी बहाल नहीं हो पाएगी, क्योंकि हिंदुस्तान में जब से आज़ाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया उस वक्त से सनसनी खेज़ी, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इल्ज़ाम तराशी, अक़लीतों के ख़िलाफ़ मुहिम, और दुनिया भर में जो वाक़यात होते हैं उनको जिस तरीके से रिपोर्ट किया जाता है, क्योंकि हिंदुस्तानी सहाफ़ियों के बारे में कहते हैं अगर वो चीखें नहीं, चिल्लाएं नहीं तो उनकी कोई बात सुनता ही नहीं है, ना उनकी कोई ख़बर देखता है। गोया रेटिंग की एक दौड़ है हिंदुस्तानी मीडिया में, जिस रेटिंग की दौड़ की खातर वो यहाँ तक भूल गए कि पाकिस्तान में समुंदर कहाँ में है, पाकिस्तान में जो है वो ड्राई पोर्ट कहाँ पे है, पाकिस्तान में पोर्ट कहाँ पे है, पाकिस्तान के कौन से शहर हैं, उनकी क्या सूरत हाल है। हत्ता कि इतनी झूठी ख़बरें चलाई गई कि मेरे ख़्याल में शायद इतनी झूठी ख़बरें दुनिया की मीडिया की तारीख़ में कभी किसी ने ना सुनी होंगी ना देखी होंगी। अगर आपने कल का जायज़ा लिया हो, कल जिस तरीके से कहा गया पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ जो है वो गिरफ़्तार हो गए, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब मुल्क से भाग गए, इस्लामाबाद पर कब्ज़ा कर लिया गया, कराची पर कब्ज़ा कर लिया गया, फिर ये कहा गया कि लाहौर में जो है वो पोर्ट के ऊपर भी हमारे बहरी जहाज़ पहुँच गया। आज लोगों ने इतना मजाक उड़ाया कि लाहौर में से एक कैनाल गुजरती है, लाहौर शहर से गुजरती हुई बाहर जाती है, उस कैनाल पे बच्चे नहा रहे होते हैं। बाज़ लोगों ने जाके वहाँ वीडियोस बनाई और लोगों को दिखाया कि जनाब हिंदुस्तानियों ये है वो समंदर जहाँ ये बहरी जहाज़ जो हैं तलाश करने के लिए हमारे बच्चे गोते लगा रहे हैं। गोया इससे बड़ा मजाक हो क्या सकता था। और फिर जहाँ वहाँ के जो दानश्वर इंडिया के बाज़ जो थोड़े बहुत ऐसे दानश्वर भी हैं जो थोड़ी बहुत अकल की बात भी करते हैं, उन्होंने भी इतनी तनकीद की, और इतनी बड़ी तनकीद के शायद हिंदुस्तानी मीडिया को भी इसकी तवक्को नहीं थी। हामिद मीर साहब जो कि पाकिस्तान के एक सीनियर सहाफ़ी हैं, जियो TV से वाबस्ता हैं, उनके बारे में एक सीनियर सहाफ़ी अर्नाब गोस्वामी ने भी इस हद तक झूठ बोल दिया कि उन्होंने अपने 3 जो है वो टीम के मेम्बरान को फारिग कर दिया, इसलिए कि उनकी बात सुनने को तैयार नहीं। हामिद मीर ने तो खुला चैलेंज कर दिया हुआ है और कहा जनाब गोस्वामी साहब अगर आपके पास सबूत हैं तो सामने लाइए और किन अफराद के बारे में आप बात कर रहे हैं। गोया ये नहीं, इस हद तक कितने सीनियर लोग, इतने पुराने लोग, अगर वो भी इतनी इस किस्म की इल्ज़ाम तराशी पर और झूठी ख़बरों पर यकीन करें और उन झूठी ख़बरों को फैलाएं, तो मेरे ख्याल में अब पूरी दुनिया को समझना चाहिए, ख़ास तौर पर वेस्टर्न मीडिया को समझना चाहिए कि कश्मीर के बारे में जो ख़बरें देते हैं झूठी ख़बरें,
پاکستان کے ساتھ جنگ کے بارے میں جو خبریں تھیں جھوٹی خبریں، پاکستان کے اوپر جو بلیم گیم کی جاتی ہے وہ بھی ساری جھوٹی. گویا آج کے بعد سے ہندوستانی میڈیا کا اعتبار جو ہے وہ دنیا سے ختم ہو جانا چاہیے. پھر مودی سرکار کو جس طریقے سے صبح سے لوگوں نے آڑوں ہاتھوں لیا ہوا ہے، جو مودی سرکار کی ویڈیوز بنا کے ہندوستانی شیئر کر رہے ہیں، یہ ویڈیوز بھی دیکھنے والی ہیں. کبھی آپ ان ویڈیوز کو دیکھیں، ایک دو جھلک آپ کو دکھاتے ہیں، ذرا دیکھیے گا ہندوستانی کیا کہہ رہے ہیں. یہ ہیں وہ ویڈیوز جن میں مودی سرکار صاحب اب کٹہرے میں ہیں، اور حالت یہ ہے کہ مودی سرکار کے پاس اب کوئی راستہ نہیں ہے کہ وہ اپنے ہی میڈیا کے ہاتھوں جو ہے ذلیل اور رسوا ہونے کے بعد اب کریں گے کیا. پاکستان میں جو آج پریس کانفرنس کر دی، میرے خیال میں یہ بھی ہندوستان کے لیے کافی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ واضح جواب بھی دے دیا پاک فوج کے ترجمان نے کہ اب جو کچھ آپ نے کیا ہے اس کا آپ کو جو ہے وہ جواب ضرور ملے گا، کیونکہ بھارت باز نہیں آ رہا. پاکستان نے 5 طیارے گرائے، ریئیکشن فوری دیا، ہندوستان کو اتنا منہ توڑ جواب دیا لائن آف کنٹرول پر، اور ان جگہوں سے جہاں سے یہ طیارے اڑائے گئے تھے پاکستان نے. لیکن اس کے بعد ہندوستان اگر باز آ جاتا تو کم از کم یہ جو جنگ اس وقت منڈلا رہی ہے اس پورے خطے کے اندر، اس سے بچا جا سکتا تھا. لیکن ہندوستان نے مسلسل ایگریشن کا سلسلہ جاری رکھا. 77 ڈرونز جو ہیں وہ پاکستان نے مار گرائے، جو اگلے ہی روز ہندوستان نے پاکستان کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستان کے مختلف شہروں کی طرف روانہ کر دیے تھے. یہ جو ہے ڈرونز اسرائیلی میڈ ڈرونز ہیں، اور ان کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ $10 لاکھ کا ایک ڈرون ہے. گویا اس سے اندازہ کریں کہ جہازوں کا نقصان ایک طرف اربوں روپے کا، یعنی دوسری طرف یہ جو نقصان ہوا ڈرونز بھیجنے کا جن کو مار گرایا گیا، یہ بھی اتنا بڑا نقصان ہے جو ہندوستان کے لیے خاصا مالی طور پر بھی دھچکا ہے. ہندوستان اپنی اس ہٹ دھرمی سے باز نہیں آ رہا، اس لیے آج ساری تفصیلات جو ہیں وہ پوری دنیا کے سامنے پاک فوج کے ترجمان نے، ایئر فورس اور نیوی کے سینئر افسران نے رکھ دی کہ کس قسم کی حرکتیں کی جا رہی ہیں، من گھڑت گھانی بیان کی جاتی ہے، اور ایک جھوٹا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. اور خاص طور پہ جن جگہوں کو ٹارگٹ کیا تھا ہندوستان نے اور کہا تھا کہ وہاں پہ بھی ہم نے دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کی ہے، اس کے بارے میں بھی پوری تفصیلات آج سامنے رکھ دی گئی کہ یہ کیا مساجد کے اوپر حملہ کرنا کہاں کی انسانیت ہے، معصوم بچوں کو، خواتین کو ٹارگٹ کرنا یہ کہاں کی انسانیت ہے. گویا اب بھی جو ہے وہ گیند ہندوستان کے کورٹ میں ہے. ہندوستان باز نہیں آ رہا، پاکستان خبردار کرتا چلا جا رہا ہے کہ جب ہمارا جواب ہوگا تو پھر اس کو دنیا دیکھے گی. گویا جنگ ابھی ٹلی نہیں ہے. جنگ ٹلنے کا ایک ہی راستہ تھا کہ ہندوستان اپنے طیارے گرانے کے بعد کم از کم ایسی مذموم حرکت کرنے سے باز آ جاتا. لیکن ہندوستان کے سر پہ ان کے میڈیا نے جو ماحول بنایا ہوا تھا، اور مودی سرکار کا جو بیانیہ اور جو سیاست ہے وہ اینٹی پاکستان سیاست ہے. الیکشن لڑنے کے لیے ان کو اس کا سہارا لینا پڑتا ہے. لیکن اب معاملات خاصے جو ہے وہ ہاتھ سے نکل چکے ہیں. ہندوستان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے کہ پاکستان کا جب جوابی وار ہوگا تو ہندوستان اس کے جواب میں پھر کیا کرے گا، کیونکہ پاکستان نے تو واضح کر دیا ہم نہ سول آبادی کو نشانہ بنائیں گے، نہ ہم کسی اور جگہ کو ٹارگٹ کریں گے، بلکہ وہ ملٹری انسٹالیشن جو پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا. تو گویا ہندوستان نے اس پورے خطے کے امن کو خطرے میں ڈالا ہے. جس روز انہوں نے پاکستان پر میزائل برسائے، فضائی حملہ کیا، اس روز بھی 57 پروازیں، مسافر پروازیں فضا کے اندر موجود تھی. گویا کسی انسانیت کا احترام ہندوستان کے نزدیک قطعاً نہیں ہے، محض ان کے اندر ایک ہٹ دھرمی ہے. اور ہٹ دھرمی تو خیر اس کی ہوا تو ہندوستانی میڈیا نے نکال دیا. معافیاں مانگیں، ہاتھ جوڑیں، یا یہ کہ ہم سے غلطی ہو گئی. لیکن جتنی بونگی، جتنی جھوٹی، جتنی بدتمیزانہ قسم کی خبریں ہندوستانی میڈیا نے چلائیں اس کی تو کہیں مثال نہیں ملتی. لگ رہا تھا کہ ایک فلمی آپ ٹی وی چینل دیکھ رہے ہیں، اور باقاعدہ لوگوں نے کہا کہ اب تو اگر ہندوستان کے میڈیا کو اور آپ دیکھیں، وہاں کے نیوز چینل کو دیکھیں تو آپ کو کسی نئے نیٹ فلکس کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو ایکشن مووی دیکھنی ہو، آپ کو جھوٹا بیانیہ دیکھنا ہو، آپ کو انٹرٹین ہونا ہو تو ہندوستان کے نیوز میڈیا کو دیکھیں. وہاں چونکہ اس قسم کا جھوٹ اور اس قسم کا فلمی انداز، ڈائلاگ اور ڈرامہ آپ کو دیکھنے کو ملتا ہے کہ آپ کو کسی انٹرٹینمنٹ چینل کی طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے. گویا ہندوستان کے نیوز چینل اس وقت مرج ہو چکے ہیں ایک انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کے اندر، کیونکہ ہندوستانی اکثر کہتے ہیں یہ بات کہ جو نیوز بھی ہوتی ہیں یہ بھی ڈرامہ ہوتی ہیں. انہوں نے ثابت کر دیا واقعی ہندوستانی ٹی وی چینل اور میڈیا کی خبریں بس ایک ڈرامہ ہی ہیں.